Hey guys, welcome back to my vlog. र आज हामी गइरहेको छौँ दसैँको शपिङ गर्न. So just keep watching us. So अहिले हामी कलेजभन्दा बाहिर निस्किसकेको छौँ र अब हामी रिक्सा गर्छौँ गसिया मार्केट जान. So guys, अब हामी गसिया मार्केटमा आइसकेको छौँ and you can see यहाँ छ कपडाहरू पाउँछ. Guys, finally हामी गसिया मार्केट आइसकेको छौँ. मैडम बैग लेके फोन आउँदै पर्छ. नहीं बैग लाग्दैन. यार यहाँ यो माथि यो मन पर्यो प्रिन्ट हेर्दा लेसहरू यहाँ छ. यहाँ हामीले किनेको नि. सो गाइस अब हामी कपडाको लागि कपडा हेर्न गइरहेछौँ. कपडाको लागि मनको न यस्तै कपडा लिने हो प्लेनै लिने सोचिरहेको छु म. प्लेनै हेर्न दादाले भन्न दादा प्लेन रेडै आएको छ. त्यो अघिको प्लेन रेड देखा न. राम्रो हो यस्तो कपडा चाहिँ यस्तै होला भन्ने हो कि जर्जेट नै सिल्क. सिल्क त्यही सिल्कै त थियो नि. जर्जेट कहाँ हो त त्यहाँ थाहा भएन. এটা কোথায় পাবো জর্জেট কোথায় পাবো? এমন রেড আছে রেড কালার হবে জিমা हरिसा यो नाइ त्यो ब्लू पर बैगटा देख्यो. यो राम्रो छ यार. কোনটা এই যে বারিশের 280 টাকা. সফট নাই না আপনাদের বারিশ তো হয় এরকম উপর এরকম না অরিজিনাল ইন্ডিয়ান বারিশ. সেটা না মই এক্সেল দিয়েছি সেট করে দিই. हम नामाज गए दीदी रामू जा जा अल्लाह भरोसा जा. अच्छा ये लिलन ना क्या कर रहे हो लिलन दीदी ये लेना था दिदी शक भइहाल्नु. दीदी कस्तो देखो यो ग्रीन कलर हो. আরেকটা স্যার আরেকটা সেটা উল্টা. यो राम्रो छ. अब यो लेटेस्ट हो. সমস্যা নাই সব পাবে. আরেকটা স্যার ভাই লো ওই কোনে এটা এক সাইড. আরে ভাই দেখেন ना नर्मल कटनको पनि पटा. सो गाइस अब हाम्रो कपडाहरू सबै प्याक भइरहेछ. ल ल पठाउनु मलाई. हेलो गाइस, अब चाहिँ म दसैँको लागि लुगा किन्न जान थालेको. अब हेरौँ कस्तो लुगा पाउँछ पाउँदैन. दसैँ पनि आउनु लागिसक्यो तर मैले अहिलेसम्म लुगा किन्न भएको छैन. र म 2-3वटा पसलमा घुम्छु. मन पऱ्यो भने किन्छु. दीपावलीको लागि पनि किन्नुपर्ने. सो लेट्स सी कस्तो पाउँछ. हेलो गाइस, आज मैं दशहरे के लिए शॉपिंग करने आई थी. लाइक दसैँ नजिक आइसक्यो नि त अनि लुगा त किन्नु पऱ्यो दसैँ भनेपछि. सो म ट्राई गर्दैछु. अब हामी गइरहेछौँ टेलरमा. अब हामी गइरहेछौँ टेलरमा ऊ गर्न सिलाउन कपडा गाउनमा लाउनको लागि. आज म पता नहीं कहाँ आइहालेछु भाइ. अन्ना भएको सब लिएर गइहाल्छ यहाँबाट. सब लिइहाल्नुहुन्थ्यो. अन्नाजी पनि किन्छिन्छ.
राम्रो यस्तो सल हो यहाँ तर यो नभएको कि यो निकालेको यो चाहिँ म त यो भए पनि केही प्रब्लम हुँदैन म त निकाल्दिन्छु यस्तो कलरहरू सुहाउँछ सोध्दा यसको कति हो पर पिस तर कति टाका ए त्यस्तै रहेछ नि त प्राइसहरू दादा सुने न এটা ছাড়া আছে নাই এটা ছাড়া এটা এই যে এটা ছাড়া নাই না ই নেক তো मॉडल এই सेम कपडा पनि यही हो अलिकति सो गाइज मैले सल पाएँ तर मसँग पैसा छैन किन्नको लागि भोलि आउन यस्तै सल सो गाइज अब हामी सल लिँदैछौँ सल सेम कलर सेम कलर देखो ना कलर मिशन सो अब हामी सल लिँदैछौँ निस्किरहेछौँ बजारबाट आइज यस्तो किन्छु भनेको यहीँबाट लिने रहेछ दादा ढाल नोर्लिने होइन दादा ये जाबे राय बाजार सिक्दो नाटिकल राय बाजार मलाई ढाले अलि टाढा जा न साइड काटेको न चेक गरेर नपेन कि दुई मजाक गर्दैछ नि दुई ठिक छ दुई हालिस् तैँले तेरो चक्करमा 2.5 हालेछु मैले त्यो 27 गर्छु यो चाहिँ कति हाल्छ 8 त्यो धेरै सानो हुन्छ यार 8 ठिक छ আমার কত ছিল 8.5 ए त्यो के भालो र न भालो ए আপনার 9 আমার 9 त्यति हाल्छ 9 ठिक আছে 9 बेसी हो एखाने अरे त्यति छैन 9 भनेको माथि त्यहाँ छ ना बोल्नु त 10 अलिकति त ओपन हुनु पर्यो नि त के फाइदा यो पेन हो यार 8 ल एकले আমারও ঠিক আছে আমারও 7 কত হবে देखिन त 7 त पुरै माथि नै गरिहाल्थेछ के राम्रो देख्छ अरे सारे अगाडि पनि पछाडि पनि ओभर त धेरै हुन्छ नि त 7 गराउँछस् हेर्दै छु नाइ यो पर আমার কত ছিল দাদা আমার 9 আমি আমার মেজারমেন্ট লিব রুকেন 9 ছিল রুকেন गर्न भालो लाग्छ यो छोटो छ नि हो अपने मेजर डिपेंड तो पैंट सेम स्टाइल ठीक है दुई जोनी है ना पैंट सेम स्टाइल दुई जोनी ना भाई ना नहीं हमारा सीधा तारपरे यस्तै त हो नि मलाई चाहिँ ओटा पिक्चरै ओटा लम्बाइ ये तो त्यो राम्ररी हालेछ सनी के यत्रो ठिक छ कति दादा আমার কত ছিল मेरो हाइट कम छ नि त আমার त मेरो त हाइट कम छ আমার त हाइट छोटो यति ठिक छ 29 ধরে রাখছেন এই দিব না 9 দিব আপনি বলেন না কত ভালো লাগে আরে আপনার ওটা তো লম্বা হয়ে গেল বেশি ওটা তো শর্ট আমারও শর্ট এটা তো এখন তো শর্ট ওটা কত যাইতেছে এই এটা তো আরে ওটার কত যাইতেছে আমার এত তো ছিল না দাদা 26 আমার কত হবে त 28 हाल न त धेरै सुन्नु सानो दादा यस्तो दुःख गर्दैन म पनि
300 त्यसो त्यो अगाडि हँ 829